की आज की शेरी नशिस्त। सबने बहुत बहुत अच्छे शेर सुने, शेर पढ़े और उनसे अच्छे सुने भी गए, बेहतरीन दाद से नवाजा गया। आप सबको बहुत बहुत मुबारक। और कवि दुष्यंत का एक शेर अक्सर याद आता है मुझे, बड़ा मशहूर शेर है कि सिर्फ हंगामा खड़ा करना मेरा मकसद नहीं, मेरी कोशिश है कि ये सूरत बदलनी चाहिए। और ये शेर मैं अक्सर रेहान साहब को देख के भी पढ़ता हूँ, सोचता हूँ, और संजीव साहब को भी। तो मैं गुजारिश करूँ साहब से कि तशरीफ़ लाएँ और दो अल्फाज हमारे साथ शेयर करें। मैं शुक्रगुजार हूँ रेहान साहब का, मैं बेहद शुक्रगुजार हूँ रेहान साहब का, बज़्म उर्दू का और आप तमाम हाज़रीन का जो यहाँ मौजूद हैं। मुझे बहुत खुशी है यहाँ दुबई आके और सबसे मिल के सबका तारुफ आज हुआ, और इतनी उम्दा महफिल आरास्ता हुई आज, इतने अच्छे शोरा यहाँ मौजूद थे, मुझे इसका अंदाज़ा नहीं। और ये रेख्ता के लिए भी एक डिस्कवरी है, और मुझे उम्मीद है कि आप सबका कलाम रेख्ता पे जल्द अज जल्द शाया होगा, अवेलेबल होगा। और ख़ास तौर से डॉक्टर साहब का कलाम तो आज पहली दफ़ा मुझे उनकी ज़बान सुनने का शर्फ हासिल हुआ। एंड उम्मीद करता हूँ सब आपकी सारी किताबें हमें आप मुहैया कराएंगे ताकि हम उसमें से शामिल कर सकें। रेख्ता का मकसद यही है कि उर्दू ज़बान, उर्दू शायरी, उर्दू अदब जितना दूर फैल सके उतना दूर फैले। मेरा निजी तजर्बा था वो ये था कि ये बहुत महदूद, एक किस्म से बहुत महदूद हो गई थी और आम सामाइन तक ये पहुंच नहीं रही थी। इसीलिए इसे हमने नस्तालीक में, जैसे डॉक्टर साहब ने कहा, देवनागरी में और रोमन में उसे शाया की और इंटरनेट पर डाल के मुझे ये खुशी है कहते हुए कि रेख्ता के आज 18 मिलियन ऑनलाइन यूज़र्स, हर रोज़ 1 लाख से ज़्यादा लोग रेख्ता पे आते हैं और इससे इस्तेफादा करते हैं। और जीसीसी रीजन में 3.5 लाख लोग हैं, जिसमें से यूएई में 1,35,000 और दुबई में 84,000। तो हमें लगा कि यहाँ पर इतनी बड़ी तादाद में जब शायकीन हैं तो जश्न रेख्ता का भी एक सिलसिला यहाँ शुरू किया जाए। इसी सिलसिले में मेरी ये विज़िट रही और मैं मुख्तलिफ़ वेन्यूज़ देख रहा हूँ, लोगों से बात कर रहा हूँ, और इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ताला ने साथ दिया और इजाज़त रही उनकी तो जनवरी में कुछ ना कुछ यहाँ ज़रूर किया जाए। इसके अलावा रेख्ता पे तो मुसलसल हम लोग इजाफा कर रहे हैं। डॉक्टर साहब ने कहा कि 50,000 किताबें रेख्ता पे आ चुकी हैं। हमारी 24 मशीनें मुख्तलिफ़ लाइब्रेरीज़ में, यूनिवर्सिटीज़ में तैनात हैं, जहाँ से हम 2,000 किताबों का इजाफा हर महीने कर रहे हैं। तो कोशिश ये है कि तमाम उर्दू अदब किताबें आजकल ये रिपब्लिश नहीं हो रही, ये सब ज़ाया होती चली जा रही हैं, तो उसको कम से कम महफूज कर लिया जाए आगे की नस्लों के लिए। तो ये भी खुशी है कि आज रेख्ता की जो वेबसाइट है वो एक टीचिंग टूल की तरह और एक रेफरेंस पॉइंट की तरह दुनिया की तमाम तर यूनिवर्सिटीज़, चाहे हार्वर्ड हो, स्टैनफोर्ड हो, प्रिंसटन हो, बर्कली हो, सब जगह टीचर्स जो हैं और स्टूडेंट्स जो हैं इससे इस्तेफादा कर रहे हैं। तो ये एक हमारे लिए बहुत खुशी की बात है और बड़ा इत्मीनान हमें होता है कि ये वहाँ तक भी बात जारी, ना सिर्फ आम जनता के लिए जो शायरी से शायरी तक पहुँचना चाहती है, लेकिन रिसर्च स्कॉलर्स, प्रोफेसर्स, सब लोग इससे फ़ायदा उठाते हैं। इसके अलावा हमने एक नया सिलसिला शुरू किया है जिसका मैं यहाँ आप लोगों से सब शोरा बैठे हैं और बहुत नए बच्चे जो हैं वो भी शायरी करना चाहते हैं, तो उनके लिए हमने एक को किया जिसमें काफ़िए की डिक्शनरी हम लोगों ने शाया की। तो काफ़िए की डिक्शनरी के तहत आप कोई भी लफ्ज़ अगर आप उसमें टाइप करेंगे तो उसमें उसके जितने काफ़ी हैं और वज़न के एतबार से, अगर लंबा लफ्ज़ है तो उस वज़न का काफ़िया बदलेगा। तो ये एक बहुत मेरे ख्याल से मददगार साबित होगा जो नए शौरा हैं उनके लिए।
اور ہر لفظ کے ساتھ اس میں کس طرح شعر میں یوز کیا گیا تمام، اور اس غزل کی تمام جو الگ اشعار میں قافیے استعمال ہوئے ہیں وہ سب یوز میں آ جاتے ہیں. میری گزارش رہے گی آپ لوگوں سے اسے چیک آؤٹ کریں، اور میرے خیال سے آپ کو یہ بہت اچھا لگے گا. اور مجھے امید ہے کہ یہ پہلی مرتبہ سب کے ساتھ میں شامل ہوا ہوں، لیکن یہ موقع بار بار آئیں گے اور انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اس میں بھی ذرا روشنی ڈالیے کہ آپ کی ویب سائٹ سے کچھ نئے پڑھنے والے بھی جڑے ہیں اس سے، یا کچھ نئے اردو سیکھنے والے جڑے ہیں جو آموزش اتنی چیزیں ہم لوگ کر رہے ہیں کہ میں سارا کا بیان کرنے جاؤں تو پھر شام ہو جائے گی یہاں پہ. ریختہ جب وہاں پہ ریختہ فنکشن آرگنائز ہوتا ہے تو بہت بچے ہمارے پاس آتے ہیں کہ صاحب اردو سیکھنی ہے، اردو رسم الخط سیکھنا ہے، تو اس کے لیے کچھ کیجیے. پھر ہم نے ایک ویب سائٹ آموزش کے نام سے آموزش.com کے نام سے ویب سائٹ بنائی ہے، جس میں پچھلے سال بھر میں 27,000 لوگوں نے اس میں رجسٹر کیا ہے اور اسے اردو رسم الخط. اس میں بھی ہر مہینے بہت لوگ جڑ رہے ہیں. اردو لرننگ کلاسز بھی ہم نے شروع کی ہیں، اور آموزش کے تحت ہمارا ارادہ ہے کہ نہ صرف رسم الخط لیکن زبان، ووکیبولری استعمال، پوئٹری اپریسیشن، اس طرح کے بھی ویڈیوز اور پروگرامز میں آگے آئیں گے جیسے کے ساتھ. یہ ایک بہت اہم کام ہے. اس کے علاوہ یونیورسٹیز کے لیے خاص طور سے ہندوستان میں، پاکستان میں جو چھوٹے علاقے ہیں، جو قصبے ہیں، وہاں پر بچے جو اردو پڑھ رہے ہیں، BA کر رہے ہیں، MA کر رہے ہیں، ان کے لیے کتابیں انہیں نہیں ملتی. جو کورس مٹیریل ہے، سلیبس ہے، اس کی کتابیں انہیں مہیا نہیں ہوتی. لائبریریز تک ان کی پہنچ نہیں ہے، کتابیں آؤٹ آف سرکولیشن ہو جاتی ہیں. تو اس کے لیے ہم نے ایک سلیبس کا سلسلہ سیکشن شروع کیا ہے ریختہ میں، جس میں تمام سلیبس کی کتابیں موجود ہیں اور تمام کورس مٹیریل ان پیجز تک لنک کر دیا ہے، تاکہ بچے موبائل پہ اپنے بغیر کسی مشکل کے اسے ایکسیس کر سکیں اور اپنی پڑھائی ٹھیک سے کر سکیں. اس طرح سے کچھ نہ کچھ چلتا رہتا ہے، اینڈ انشاءاللہ چلتے رہے گا. جی جیسے گوگل کا ایک اسکالر پیج ہے جس میں جتنے بھی ریسرچ پیپرز ہوتے ہیں پروفیسرز کے، ڈاکٹرز کے، وہ شائع کرتے ہیں وہ لوگ. جی تو ایسے اگر اردو میں لکھے جانے والے پیپرز جو بہت ہی اہم ہوتے ہیں، جو PhDs کرتے ہیں، ماسٹرز کے وہ ہوتے ہیں، وہ بہت ویلیویبل ہوتے ہیں. وہ اگر ایک ٹیب آپ بنا لیں ریختہ اسکالرز کا، یا اس کا کوئی بھی آپ نام رکھتے ہیں، تو میرے خیال سے یہ انہینس ہو جائے گا. بالکل یہ بہت اچھا سجیشن سر آپ کا. اینڈ پڑھنا ذرا آپ اسے نوٹ کر لیں پلیز، چل کے انہیں کہہ دیں گے. کیونکہ یہ سب ہمیں پرابلی جا کے الگ الگ یونیورسٹیز سے جو پیپرز پبلش ہوئے ہیں یا PhD لوگوں نے کیا ہے، وہ ہمیں کلیکٹ کر کے اس کو ڈیجیٹائز کرنا پڑے گا. یہی اسکالر کی طرح جیسے گوگل اسکالر بہت کام کرتا ہے. جیسے آپ کہتے ہیں کسی بھی ریسرچ پیپر کے لیے یہ بہت ہی اچھا، آپ کا بہت بڑا کام ہے. اس میں صرف ایک ٹیب کا اضافہ ہونا ہے. گوگل ہے، لیکن وہ اشتہار نکالتا ہے. ہمارے یہاں جو ہے بھی کم نہیں. بڑا کام ماشاءاللہ. مگر صاحب آپ بس شین قاف درست کرا دیجیے، بڑا کام ہے. بہت بہت شکریہ سنجیو صاحب. اور بڑی خوشی کی بات ہے کہ آپ تشریف لائے، ہم سب کے لیے خوشی کی بات ہے. اور اس سے بھی زیادہ خوشی کی بات یہ ہے کہ ہمارا ہو کر تشریف لائے، مطلب صرف ہمارے لیے آئے. اس سے